अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। पूरी कौम के लिए जी बड़ी खबर है। इमरान खान के लिए जेल की दीवारें टूटने जा रही हैं, अडयाला जेल के दरवाजे खुलने जा रहे हैं और इमरान खान की रिहाई के हवाले से बड़ी खबर है। साइफर केस बड़े बेढंगे तरीके से, इंतहाई गलीज तरीके से इमरान खान को सजा सुनाई गई। जज अबुल हसनात जुल्करनैन, जिनके खिलाफ मिसकंडक्ट की कार्रवाई भी शुरू हो चुकी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 से 3 दफा ट्रायल को कलअदम किया। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को जमानत दी और कहा कि यह इंतहाई बेतुका फैसला है, इंतहाई घटिया ट्रायल है और इंतहाई गलीज ये केस साबिक वजीर आजम के खिलाफ बनाया गया है। और इसी जमानत के केस के अंदर उन्होंने कहा था कि हमें तो समझ नहीं आती, एक इमरान खान को सजाए मौत नहीं दी गई, बाकी अदालत ने और खास तौर पे अमर फारूक की अदालत ने सब कुछ कर दिया है। पता नहीं ये जज साहब, सरदार तारक जैसा जज, काजी फायज ईसा का साथी जज, उसको जमानत देनी पड़ गई थी इस केस के अंदर इमरान खान को। ये इतना घटिया केस है। और इसी केस के अंदर आपको पता है कि जस्टिस अतर मनल्ला साहब ने इजाफी नोट भी लिखा था कि ये क्या बकवास है, जर्नैलों को नहीं सजा होती, आइन तोड़ने वाले डिक्टेटर, उनको कोई कुछ नहीं कहता। साबिक वज़राए आज़म को आप जेल में डाल देते हैं, साबिक वज़राए आज़म को आप सजा देते हैं। और कहा गया था फौरी तौर पे इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को जमानत दी जाती है। ये बेतुका केस है। उसके बावजूद ना हक़ दिफा दिया, ना गवाह पेश करने की इजाजत, ना कोई ओपन समात। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल की कैद की सजा सुनाई गई थी। अब इन मामलात को चैलेंज किया गया था। आपको पता है कि FIA ने कहा कि इस पे तो अपील ही नहीं हो सकती, ये बड़ा संगीन नौयत का जुर्म है। बहरहाल आज इस पे समाअत हो गई। PTI के MPAs और MNA भी पहुंचे हुए थे, अदालत के बाहर नारे भी लगे। एक यानी तगड़ा किस्म का PTI की जानब से आज पावर शो इस्लामाबाद के अंदर किया गया। तमाम लोग जो है वो हाई कोर्ट के बाहर पहुंचे, सिक्योरिटी भी सख्त थी, कम लोगों को अदालत में जाने की इजाजत थी। लेकिन जो समाअत हुई, और समाअत के अंदर 2-3 पॉइंट ऐसे हैं जिसने सारे केस का बेड़े गर कर दिया है। मिसाल के तौर पे कि जब जिक्र हुआ ना इमरान खान की 27 मार्च, वो जो परेड ग्राउंड के अंदर वो जो इमरान खान खत लहराया था, वो वाली तकरीर, और शाह महमूद कुरैशी की तकरीर जब हुकूमत खत्म होने वाली थी उन दिनों की, वो जो सबसे बड़ा जलसा किया गया था परेड ग्राउंड के अंदर। अच्छा, तो जब वो सारा वाकया सामने रखा गया, जस्टिस मियां गुल हसन ने कहा कि ये क्या है, इसके तो कोई सर और पैर ही नहीं है, ये चीज है, ये केस है, इस केस के लिए ये सब कुछ किया गया है। तो फिर सलमान सफदर साहब ने फिर वो जलती पे उन्होंने वो मजीद थोड़ा वो तेल डाला। उन्होंने कहा मैं जरा आपके सामने तकरीर भी पढ़ के सुना देता हूं कि सुनिए। तकरीर उन्होंने शाह महमूद कुरैशी की पढ़ी। उन्होंने कहा कि जनाब ये वो बातें हैं जिनको बेस बना के 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई, जिस पे जैसे मियां गुल हसन ने कहा ये तो सियासी बातें हैं, ये तो सियासी नौयत की तकरीर है, इस तकरीर की वजह से 10 साल अंदर कर दिया है। उन्होंने कहा जी हजूर, इसी तकरीर की वजह से 10 साल अंदर किया गया है। अच्छा, फिर जो एस्टैब्लिशमेंट के टाउट जज हैं, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमर फारूक, वो उन्होंने भी कहा कि ये तो 1923 का कानून है, गोरे का बनाया हुआ कानून है। पाकिस्तान तो 1947 में आजाद हो गया था, बदकिस्मती से आज भी वही कानून चल रहा है। हम बात करते हैं तो फिर कहते हैं अदालतें कानून को छेड़ती हैं। उन्होंने कहा कि 1923 का कानून और आज 101 साल बाद उस कानून के तहत सजा हो गई और किसी ने आज तक इस कानून के अंदर जो है ना वो चेंज भी नहीं किया। तो बहरहाल ये दूसरी चीज कि यानी एक ऐसा कानून जो पाकिस्तान बनने से भी पहले है, गोरे का कानून है, कॉलोनियल दौर का कानून है, उसके तहत ये सजा सुनाई गई। तीसरी, अच्छा, पूछा गया कि ये जो साइफर है इसके अंदर वैसे लिखा क्या हुआ है, क्या लिखा हुआ है। बताया गया जी हमें नहीं पता क्या लिखा हुआ है। इमरान खान पे इल्जाम है जी इन्होंने वो साइफर के साथ खेला है, साइफर को जो है ना ट्विस्ट किया है। उन्होंने कहा जो ट्विस्ट करने वाला कंटेंट है वो तो सामने ले आए। सलमान सफदर साहब ने कहा ना वो असल साइफर ना ट्विस्ट किया गया साइफर सामने आया है। आमर फारूक साहब ने कहा ये जो सजा सुनाई गई है इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को, ये साइफर देखे बगैर जज साहब ने सुनाई है। तो बताया गया जी हजूर बगैर साइफर देखे
کیوں نہیں دیکھا سائفر؟ بتایا گیا وہ خفیہ ڈاکومنٹ ہے۔ تو عدالت میں نے پوچھا سزا تو اس لیے ہوئی ہے نا، خفیہ ڈاکومنٹ کو پبلک کیا ہے، تو لہذا جب ایک چیز پبلک ہو گئی تھی پھر بھی نہیں جج کو دکھائی گئی، پھر کیسی خفیہ؟ سزا تو اسی چیز کی ہے نا کہ ایک چیز چھپی ہوئی تھی، حجاب کے اندر تھی، وہ سنبھال کے رکھی ہوئی تھی کئی تہوں کے اندر، پردوں کے اندر، کہ اس کو ہوا نہ لگ جائے، اس کو ڈسکلوز کیا عمران خان نے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ دکھایا نہیں گیا، وہ خفیہ ہے۔ یعنی عجیب ہے نا، سزا دی گئی ہے کہ عمران خان نے سائفر کو پبلک کیا ہے، اگر پبلک کیا تو جج صاحب کو دکھانا چاہیے تھا، نہیں دیکھا۔ اور اگر چیز دیکھی ہی نہیں کہ یہ جرم ہوا ہے، اس جرم کو دیکھا ہی نہیں، اس جرم کو سامنے نہیں رکھا گیا، پھر آپ سزا کیسے سنا سکتے ہیں؟ آپ بتاتے ہیں نا جی فلاں بندے نے یہ میرا بازو توڑ دیا، یہ زخم ہے، یہ نتیجہ ہے۔ اب آپ کو پتہ ہی نہیں بازو ٹوٹا ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں زخم کتنا ہے، کیسا گہرا ہے، کیا ہے، آپ نے سزا سنا دی۔ تو یعنی آج عملی طور پہ سائفر کیس اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اڑ گیا ہے، بیڑا گرک ہو گیا ہے، اور اب کل تک اس پہ سماعت جو ہے ملتوی ہوئی ہے، فیصلہ جو بھی آئے، اسٹیبلشمنٹ کی عدالتیں ہیں وہ جو بھی دلوائیں، لیکن آج عملی طور پہ سائفر کا جو ہے نا وہ بیڑا گرک ہو گیا۔ پھر جناب آج شیر افضل مروت وہ ایف آئی اے پہنچ گئے، اور پچھلے دنوں جو انہوں نے بات کی تھی نا کہ مجھ پہ قاتلانہ حملہ جو ہے وہ $1 لاکھ دیا گیا ساؤتھ افریقہ اور دبئی کے اندر مریم نواز کی ایما پر، آج انہوں نے ایف آئی اے کے سامنے وہ پیش ہوئے، انہوں نے وہ ثبوت بھی جمع کروائے، اور ایف آئی اے کے اندر انہوں نے شہباز شریف جو وزیر اعظم ہے اور وزیر اعلیٰ مریم نواز کے خلاف درخواست جمع کرائی کہ اگر مجھے کچھ ہو جاتا خدا نخواستہ تو ذمہ دار مریم نواز اور جناب یہ شہباز شریف ہوں گے، اور انہوں نے ثبوت بھی سامنے رکھ دیے۔ انہوں نے کہا کہ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ جو میرے قتل کا جو دی گئی ہے نا، یہ جو آپ کہتے ہیں جو وہ سپاری دی گئی ہے، سپاری، اس کے اندر مریم نواز ملوث ہے۔ پھر جناب الیکشن کمیشن کے اندر PP32 گجرات کے ریٹرننگ افسر کے خلاف شکایت پر کمیشن کا نوٹس، پرویز الہی کیسرا الہی اور دیگر کی درخواستوں پر الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس۔ الیکشن کمیشن نے PP32 گجرات کے ریٹرننگ افسر کو ہدایت بھجوا دی، PP32 سے درخواست داروں کے کاغذات نامزدگی وصول کیے جائیں۔ وہ جو میں نے پچھلی ویڈیو کے اندر کہا تھا کہ وہ جو دستے تھے نا کاغذات چھیننے والے، وہ حرکت میں آ چکے ہیں، چودھری پرویز الہی کے کاغذات جمع نہیں ہو رہے، تو اس پہ جناب اب ایکشن ہو چکا ہے۔ اکبر ایس بابر وہی ٹاؤٹ، وہ گنجا شیطان، وہ پھر حرکت میں آیا ہوا ہے، اس نے جناب محسن نقوی کو خط لکھا ہے کہ یہ جو یہ PTI کی جو ممنوعہ فنڈنگ والے پیسے تھے وہ فیصلہ آئے 1.5 سال ہو گیا، 2 سال ہو گیا، ابھی تک PTI نے نہیں بتایا ممنوعہ فنڈنگ کدھر سے آئی تھی، کدھر آ رہی ہے، ابھی بھی PTI جو ہے ممنوعہ فنڈنگ لے رہی ہے، تو لہٰذا یہ جو ہے ملک دشمنی ہے، ملک کو خطرہ ہے، تو PTI کو سزا دی جائے، اس کی کارروائی کی جائے اور معاملات کو آگے بڑھایا جائے۔ یعنی کوشش ہو رہی ہے کہ عمران خان کو مزید عمران خان کے گرد گھیرا تنگ کیا جائے۔ پھر جناب کیا ہوا ہے، NA44 ڈیرہ اسماعیل خان ضمنی انتخابات، مولانا فضل الرحمان کے چھوٹے بھائی انجینئر ضیاء الرحمان نے جمعیت علماء اسلام کی طرف سے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے ہیں، اور یہ وہ حلقہ ہے جو CM پنجاب علی امین گنڈا پور کی چھوڑی ہوئی سیٹ ہے، NA44 ڈیرہ اسماعیل خان کا حلقہ، اور یہاں سے گنڈا پور کے چھوٹے بھائی فیصل امین گنڈا پور وہ الیکشن لڑیں گے، اور دوسری طرف جو ہے وہ فضل الرحمان کا بھائی الیکشن لڑے گا، تو انہوں نے یہ کاغذات نامزدگی جمع کروا دی ہیں۔ PTI نے جلسوں کے حوالے سے بھی منصوبہ بنا لیا ہے، 30 مارچ کو جناب جلسے کی اجازت کے لیے خط لکھ دیا گیا ہے، F9 پارک، پریڈ گراؤنڈ یا D چوک کے اندر جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے۔